शहीद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी की मशहद में नमाज जनाजा रोज़ा इमाम रज़ा के अहाते में तदफीन होगी। नमाज जनाजा में लाखों अफराद की शिरकत। हर दिल गमज़दा अश्कबार आंखों के साथ सिसकियाँ फजा सोगवार। जुलूस इमाम रज़ा हाईवे से होता हुआ हरम इमाम रज़ा पहुँचा। 5 लाख गैर मुल्की भी शरीक हुए। हज़ारों ख़वातीन की भी जुलूस में शिरकत। अमरीका और इसराइल के खिलाफ शदीद नारेबाजी। कोई शक नहीं कि इस फितने में हमारे मशरकी हमसाये का भरपूर हाथ है। हर लिहाज से भरपूर वो पैसा इन दहशतगर्दों को, इनकी तंजीमों को मुहैया कर रहे हैं, असलहा मुहैया कर रहे हैं। अफगानिस्तान में ये दहशतगर्द मिलकर हमलावर होते हैं। एक बात तय है कि पॉलिटिकल लीडरशिप और मिलिट्री लीडरशिप का ये एक यकसुई के साथ फैसला है कि इंशाअल्लाह हमने मिलकर दहशतगर्दी का खात्मा करना है। मशरकी हमसाये का फसाद फैलाने में भरपूर हाथ है। पाकिस्तान में दहशतगर्दी की हर कार्रवाई में मुलविस है। दहशतगर्द अफगान सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कोटा में सूबाई एपेक्स कमेटी के इजलास से खिताब। कहा, चंद रोज़ में दहशतगर्दी के संगीन वाक़यात रूनुमा हुए। पुलिस, पाक फौज के जवान और शहरी शहीद हुए हैं। मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 54 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि मुसल्लह फ़ौज के अफसरान और जवानों ने लाजवाब कुर्बानियाँ दी। पाकिस्तान की दुनिया में इज्जत दुश्मनों को हज़म नहीं हो रही। आज आखिरी फसादी के इख्तिताम तक जंग जारी रहेगी। पूरी कौम सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़ी है। हमने मिलकर दहशतगर्दी का खात्मा करना है। फितनल खारिज के मज़मूम अज़ाइम को नाकाम बनाना है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत कोटा में एपेक्स कमेटी का इजलास। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वफाकी वज़रा, गवर्नर और वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान की शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म को बलूचिस्तान की मजमूई अमन व अमान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। वज़ीर-ए-आज़म का दहशतगर्दी के हालिया वाक़यात पर तशवीश का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म ने बलूचिस्तान के अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती को यकीनी बनाने के लिए हर किस्म की दहशतगर्दी के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी पर जोर दिया। वज़ीर-ए-आज़म ने फ़र्ज़ की राह में अजीम कुर्बानी पेश करने वाले शहदा को ज़बरदस्त खिराज अक़ीदत पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म का शहदा के ख़ानदानों के साथ यकजहती का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से क्रोएशिया के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। नायब वज़ीर-ए-आज़म इस्हाक़ डार की भी शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म का दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी, IT, ज़राअत और सयाहत के शोबों में ताउन बढ़ाने की ज़रूरत पर जोर। क्रोएशिया के वज़ीर ख़ारजा का इलाक़ाई अमन के लिए पाकिस्तान के नुमायाँ किरदार का एतराफ़। बोले, क्रोएशिया पाकिस्तान के साथ तमाम शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुक़ात को मज़ीद मज़बूत बनाने का ख़्वाह है। मशरिक़ वस्ता एक बार फिर जंग के दहाने पर। ईरान अमरीका कशीदगी में खतरनाक इजाफा। एक दूसरे पर हमलों का नया सिलसिला। अमरीका के मुसलसल दूसरे रोज़ ईरान पर हमले। अमरीका फ़ज़ाइया ने सरीख, चाबहार, बंदर अब्बास, कोनार्क और अबू मूसा को निशाना बनाया। सूबा बुशहर में भी धमाकों की आवाज़ें सुनी गई। एक फायर फाइटर जाँ बहार। सूबा गुलिस्तान में रेलवे पुल पर भी फ़ज़ाई हमला। ईरानी वज़ारत सेहत ने अमरीकी हमलों में 14 अफराद की शहादत की तस्दीक कर दी। 18 अफराद ज़ख्मी हुए। अमरीकी हमलों में ईरान का जवाबी वार। कुवैत और बहरीन में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाया। पासदारान इनकलाब का दीगर ममालिक में भी अमरीकी अड्डों पर हमले का ऐलान। ईरान ने मजीद हमले किए तो 20 गुना ज़्यादा ताकत से कार्रवाई करेंगे। अमरीका ईरान के साथ मुकम्मल फ़ौजी जंग की जानिब वापस जा रहा है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की धमकी। कहा, बहरी जहाज़ों पर हमलों के रद्दअमल में ईरान पर हमले किए हैं। ऐसा दोबारा हुआ तो नताइज कहीं ज़्यादा संगीन होंगे। अमरीका अपनी सलामती पर कोई समझौता नहीं करेगा। ईरान अमरीका के साथ मुआहदा करने की भरपूर कोशिश कर रहा है। तेहरान की संजीदगी पर शक है। यकीन नहीं कि ईरान मुस्तकबिल में किसी भी मुआहदे की पाबंदी करेगा। अमरीका का मकसद ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने से रोकना है।
امریکہ ایران کے خارق جزیرے پر بھی قبضہ کر سکتا ہے۔ آبنائے ہرمز امریکی دھمکیوں سے نہیں کھلے گی، ایرانی انتظامات اور خود مختاری کے تحت کھولیں گے۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقی کالباف کا امریکہ کو جواب، کہا دھمکیوں، دباؤ اور بلیک میلنگ کا دور ختم ہو چکا، قوم کسی بھی دھمکی سے خوف زدہ نہیں، ہر محاذ پر مقابلے کے لیے تیار ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا، ہم بد زبانی کا جواب بد زبانی سے نہیں بلکہ عملی اقدام سے دیتے ہیں۔ مہذب اور بہادر ایرانی قوم کو توہین آمیز زبان میں مخاطب کرنے سے اس کی عظمت کم نہیں ہوتی۔ ایران کی نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سربراہ ابراہیم عزیزی کہتے ہیں، امریکہ کے ساتھ معاہدے میں پاکستان کا ثالث ضامن ہے۔ پاکستان نے ثالث کے طور پر کچھ ذمہ داریاں قبول کی ہیں۔ پاکستان کو مفاہمتی یادداشت کی تشکیل میں صرف اسی مرحلے تک اپنا کردار محدود نہیں سمجھنا چاہیے۔ ابراہیم عزیزی نے کہا کہ ایران اور پاکستان کے درمیان سیکیورٹی تعلقات کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ پاکستان کے ساتھ دفاعی، اقتصادی شعبوں میں تعاون تعلقات ہیں۔ سیکیورٹی تعاون اور باہمی روابط پاکستان ایران تعلقات کا اہم حصہ ہیں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے ملاقات، علاقائی صورتحال اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال، مغربی ایشیا میں تنازعات کے خاتمے کے لیے پاکستان کی ثالثی کی کوششوں کے حوالے سے بات چیت۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ نے پاکستان کے امن کے لیے کاوشوں کو سراہا۔ محسن نقوی نے کہا، چیلنجز کے باوجود وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل نے امن کے لیے ذمہ داری سے کردار ادا کیا۔ جو ہیٹ ویو ہے وہ نہ صرف یہ کہ بہت انٹینسیفائی ہوگی بلکہ پرولونگڈ ہیٹ ویو ہوگی، اور ابو نارمل ٹیمپریچر جو جولائی میں، اگست میں، سپٹمبر میں، اگلے 3 مہینوں میں جو نارمل ٹیمپریچرز ہوتے ہیں ریکارڈڈ، ان سے ابو جائے گا۔ پنڈی ڈویژن کے کچھ ایریاز ہیں، ان میں وہ کہتے ہیں کہ جو رین فال ہے وہ کلاؤڈ برسٹ کی صورت میں، اور جو ایک اچانک وہ ایک سپیل آ جاتا ہے اور پرولونگڈ سپیلز ہیں، ادھر اربن پونڈنگ کا بھی خدشہ ہے۔ کلائمیٹ چینج ایک حقیقت ہے۔ مونسون کے لیے پیشگی اقدامات کر رہے ہیں۔ رواں برس معمول سے کم بارشیں ہوں گی، مگر کئی شہروں میں موسلادھار بارشیں متوقع ہیں۔ لاہور سمیت مختلف شہروں میں اربن فلڈنگ کا بھی خطرہ ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا اجلاس سے خطاب، کہا چند روز میں ٹیمپریچر میں بتدریج اضافہ ہوگا، 52 ڈگری سینٹی گریڈ تک پارا جا سکتا ہے۔ ہیٹ ویو سے نمٹنے کی تیاریاں بھی مکمل ہیں، نہیں چاہتے کہ کسی کی نااہلی سے ایک جان بھی جائے۔ مریم نواز نے کہا کہ گزشتہ برس تاریخ کا بدترین سیلاب آیا، ہم نے بہت کچھ سیکھا اور بچاؤ کے ضروری اقدامات بھی کیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی مصدق ملک کی ملاقات۔ وفاق اور پنجاب میں شدید موسمیاتی ایونٹس کی پیشگوئی کے لیے ارلی وارننگ سسٹم پر اتفاق۔ وفاقی وزیر امیر مقام کی قیادت میں کوہالہ پل سے مظفر آباد تک پاکستان ہمیشہ زندہ باد ریلی، شرکا کے پاکستانی قومی قیادت کے حق میں نعرے۔ امیر مقام نے خطاب میں کہا، پاکستان مخالف بیانیے کی کوئی گنجائش نہیں، کشمیری عوام ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ کشمیری عوام نے ہر دور میں پاکستان سے غیر متزلزل وابستگی کا ثبوت دیا ہے اور آئندہ بھی دیتے رہیں گے۔ پاکستان میں مہنگائی بڑھے گی، ایشیائی ترقیاتی بینک نے خبردار کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق معاشی شرح نمو ٹارگٹ سے کم رہے گی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے یہ بتایا ہے، رپورٹ میں پاکستان کی معاشی ترقی کے امکانات پر اظہار تشویش، پاکستان کے لیے معاشی اہداف کے حصول میں چیلنجز کی نشاندہی۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے مطابق رواں مالی سال معاشی شرح نمو 4% ہدف سے کم رہنے کا امکان ہے۔